बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन इकराम, 16 दिसंबर है और दिन है हफ्ते का। शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी को लेकर सूरत हाल अब बिगड़ती जा रही है। पंजाब के बाद अब खैबर पख्तूनख्वा से भी सख्त रद्दमल आना शुरू हो चुका है। रात गए मरवत कबीले की जानिब से एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया गया। वो मरवत कबीला जहां से शेर अफजल मरवत का ताल्लुक है, उनका आबाई हल्का, जहां पर उनके हजारों लाखों चाहने वाले मौजूद हैं, रात गए मरवत कबीले के ऐलान के बाद सूरत हाल सुबह होते ही दोबारा खराब होना शुरू हो गई है। पंजाब के वकला की जानिब से जिस तरह का रद्द अमल आया, कहा जा रहा है उससे कई गुना बड़ा रद्द अमल, उससे कई गुना सख्त रद्द अमल खैबर पख्तूनख्वा से आने जा रहा है। आज 16 दिसंबर है, हफ्ते का दिन है। लाहौर में शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी के बाद क्या सूरत हाल पैदा होने जा रही है और फिर वकला की जानिब से एक दफा फिर आखिरी अल्टीमेटम दिया गया है। आज पंजाब भर के वकला क्या करने जा रहे हैं, तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। देखिए, शेर अफजल मरवत ने जितने बड़े वर्कर कन्वेंशन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर किए, जितने बड़े सियासी इज्तमात खैबर पख्तूनख्वा के अंदर किए, ये बात बिल्कुल ठीक है कि शेर अफजल मरवत का जितना हल्का अहबाब है, जितने उनके चाहने वाले हैं, या यूं कह लीजिए कि जितना उनका अपना वोट बैंक है, वो सारा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मौजूद है। खैबर पख्तूनख्वा की तारीख में इतने बड़े वर्कर कन्वेंशन कभी नहीं हुए होंगे। इसी वजह से कल रात को, यानी जुमा और हफ्ते की दरमियानी शब रात गए जब मरवत कबीले की जानिब से ऐलान किया गया, उसके बाद सुबह होते ही लाहौर में सूरत हाल दोबारा बिगड़ने लगी। शेर अफजल मरवत के चाहने वालों की एक बहुत बड़ी तादाद लाहौर आ रही है। अब से कुछ देर बाद लाहौर पहुंचने के बाद वकला तंजीमें कौन सा बड़ा ऐलान कर सकती हैं, यह भी मैं आपको बताता हूं। देखिए, शेर अफजल मरवत की रिहाई के हवाले से जो कल लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त दी गई थी, उस दरखास्त को पीर तक मुलतवी कर दिया गया, पीर तक पेंडिंग डाल दिया गया। कल तक ये मामला थोड़ा सा कूल डाउन हो चुका था, कल तक ये मामला थोड़ा सा नॉर्मल हो चुका था। शेर अफजल मरवत की रिहाई के हवाले से जब लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त दायर हुई थी, उसके बाद वकला तंजीमों ने अपना अगला लायमल मुलतवी कर दिया था, या जो आखिरी अल्टीमेटम दिया था उसको रोक दिया था, क्योंकि उम्मीद यह की जा रही थी कि लाहौर हाई कोर्ट शेर अफजल मरवत की रिहाई का हुक्म दे देगा। कल लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से जब इस केस की समाअत पीर तक मुलतवी हुई, तो रात गए मरवत कबीले की जानिब से ऐलान किया गया। मरवत कबीला जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके डेरा इस्माइल खान में, लकी मरवत, बन्नू, ये तमाम तर एरिया के अंदर मरवत कबीले के लोग रहते हैं। कहा जाता है कि जो ड्यूरेड लाइन है, यानी पाकिस्तान और अफगानिस्तान को जो बॉर्डर तकसीम करता है, उस तरफ अफगानिस्तान के सूबे पख्तिया में भी मरवत कबीले के लोग बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं। यानी यहां पर पाकिस्तान वाली साइड पे लकी मरवत और बन्नू के अंदर मरवत कबीले के लोग मौजूद हैं, और उस तरफ अफगानिस्तान में भी मौजूद है। मरवत कबीले के लोगों ने जितने बड़े जलसे किए हैं खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, वो हमने देख ही लिया कि वो कितनी बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। अब से कुछ देर पहले इतलात ये मौसूल हुई हैं कि मरवत कबीले के हजारों नौजवान, यानी एक बहुत बड़ी तादाद नौजवानों की शेर अफजल मरवत की रिहाई के हवाले से एहतजाज करने लाहौर आ रहे हैं, क्योंकि शेर अफजल मरवत को लाहौर से गिरफ्तार किया गया, वकला की मौजूदगी में गिरफ्तार किया गया, लाहौर हाई कोर्ट के सामने से गिरफ्तार किया गया। शेर अफजल मरवत को खैबर पख्तूनख्वा से मरवत कबीले के लोगों ने गिरफ्तार नहीं होने दिया। हालांकि वहां पर भी कई दफा कोशिश की गई, खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस ने कई अटेम्प्ट्स की वहां पर भी गिरफ्तार करने की, लेकिन मरवत कबीले के लोग, यानी जो शेर अफजल मरवत के अपने करीबी लोग हैं, वो इस तरीके से साथ रहते थे, इतनी बड़ी तादाद में साथ होते थे कि पुलिस 3-4 दफा शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार करने आई, लेकिन नाकाम लौटी। पंजाब में चूंकि शेर अफजल मरवत अकेले थे, लाहौर हाई कोर्ट में वो आए, उन्होंने एक तकरीब से खिताब किया, तकरीब से खिताब करके निकल रहे थे कि उनको गिरफ्तार कर लेकर पूरी प्लानिंग के तहत गिरफ्तार किया गया। यानी पुलिस पहले पूरी प्लानिंग कर चुकी थी कि शेर अफजल मरवत को इस तरीके से गिरफ्तार करना है। फिर जिस तरीके से तज़हीक की गई एक सीनियर वकील की, यह भी पाकिस्तान की अदालती तारीख में हमने कभी नहीं देखा, और उसके ऊपर सबसे अफसोसनाक बात यह है कि पाकिस्तान की तमाम तर अदालतें खामोश हैं। वकला तो एहतजाज कर रहे हैं, वकला का रद्द अमल तो सख्त
اختیار ہے، لیکن پاکستان کے بڑے بڑے ججز اس بات پر خاموش ہیں کہ کس طریقے سے ایک پختون جو پنجاب میں آیا، ایک سینئر وکیل بائی پروفیشن، اس کو جس طریقے سے پولیس اہلکاروں نے گریبان سے پکڑا، اس کو گھسیٹا، گاڑی کے اندر ڈالا، حالانکہ اس کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں ہے، خدا نہ خواستہ اس کے اوپر کوئی دہشت گردی کا الزام نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی منی لانڈرنگ کا الزام نہیں ہے، اس نے کوئی قومی خزانے کو نقصان نہیں پہنچایا، اس نے کسی کی جان نہیں لی، صرف اس نے تقاریر کی ہیں، صرف اس نے سیاسی اجتماعات کی ہیں۔ اور یہ جو 3 MPA کا قانون ہے یہ ہے یہ کہ اگر آپ کسی شخص کو پسند نہیں کرتے، اگر آپ کسی شخص سے خوفزدہ ہیں، تو 3 MPO کا نام لے کر اس کو اٹھا لیں 1 مہینے کے لیے، اور 1 مہینے کے لیے اس کو نظر بند کر دیں۔ شیر افضل مروت کے ساتھ بھی یہی ہوا، لیکن اب مروت قبیلے کے لوگوں کی جانب سے جب یہ اعلان کیا گیا کہ وہ لاہور آئیں گے، لاہور آ کر احتجاج کریں گے، تو آج ہفتے کی صبح ہوتے ہی لاہور بار ایسوسی ایشن کی جانب سے ایک اجلاس بلایا گیا۔ اب سے کچھ دیر بعد میری اطلاع کے مطابق لاہور بار ایسوسی ایشن جو ہے وہ ایک آخری الٹیمیٹم پنجاب حکومت کو دینے جا رہی ہے، پنجاب پولیس کو دینے جا رہی ہے۔ گو کہ یہ الٹیمیٹم پچھلے تقریباً 1.5 دن سے دیے جا رہے ہیں، لیکن میں نے جیسے بتایا کہ صورتحال بدلتی جا رہی تھی۔ پہلے جب الٹیمیٹم دیا گیا تو لاہور ہائی کورٹ کے اندر درخواست دائر ہو گئی، پھر کل رات کو یہ فیصلہ کیا گیا کہ پنجاب پولیس کو اب تمام تر عدالتوں میں داخلہ نہیں دیا جائے گا۔ اس کے بعد رات گئے یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہفتے کی صبح یعنی اب سے کچھ دیر بعد ایک آخری اجلاس بلایا جائے گا، ایک فائنل الٹیمیٹم انتظامیہ کو دیا جائے گا، اس کے بعد جو ہے وہ اگلے لائمل کا اعلان کیا جائے گا۔ کیونکہ کل رات کو سچویشن اتنی تبدیل ہو گئی تھی، سپریم کورٹ آف پاکستان رات کو لگ گئی، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پٹیشن دائر کی، اور کل ہی کے کل آپ نے دیکھا کہ کیا کچھ ہوا۔ یعنی پاکستان میں اتنی تیزی سے انصاف بھی مل سکتا ہے کہ کل ہی الیکشن کمیشن نے پٹیشن دائر کی، کل ہی قاضی فائز عیسیٰ نے بینچ بنایا، کل ہی سماعت مقرر ہوئی، اور کل ہی فیصلہ بھی آ گیا کہ آرઓز کے تحت جو الیکشنز ہونے تھے وہ اب ایگزیکٹیوز کے تھرو ہوں گے، یعنی بیوروکریسی کے تھرو ہوں گے، جس پر عمران خان اور تحریک انصاف کو اعتراض تھا۔ بہرحال امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ شیر افضل مروت کی گرفتاری کو لے کر جو رد عمل پہلے دن آیا تھا، اب وہ گزرتے ٹائم کے ساتھ رد عمل بڑھتا جا رہا ہے۔ اب سے کچھ دیر بعد لاہور میں کیا سچویشن ہوگی، لاہور بار کون سا بڑا اعلان کرے گا، پھر سب سے امپورٹنٹ کہ مروت قبیلے کے کتنی بڑی تعداد میں نوجوان لاہور آتے ہیں، اور جب وہ لاہور آئیں گے تو کیا وہ احتجاج کریں گے؟ اگر بار ایسوسی ایشن ان کے ساتھ مل کر احتجاج کرے گی تو دباؤ اور بڑھے گا، اور اس دباؤ کے نتیجے میں شیر افضل مروت کی رہائی ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ تمام تر چیزیں اب سے کچھ دیر بعد کلیئر ہو جائیں گی۔ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، شیر افضل مروت کی پنجاب سے گرفتاری جو ہے وہ کئی چیزوں کو کلیئر کر رہی ہے۔ میں نے پہلے بھی یہ بات کہی تھی کہ اگر شیر افضل مروت اس طریقے سے گرفتار ہو سکتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کے دیگر وکلا بھی گرفتار ہو سکتے ہیں، کیونکہ اب باقاعدہ طور پر الیکشن کا ماحول شروع ہو چکا ہے۔ آج ہفتے کے دن 16 دسمبر سے ملک بھر میں سیاسی اجتماعات آپ کو نظر آئیں گے، کیونکہ کل رات کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے الیکشن کا شیڈول نکال دیا ہے۔ اب ملک بھر میں سیاسی جلسے ہوں گے، اجتماعات ہوں گے۔ اس موقع کے اوپر شیر افضل مروت کی رہائی انتہائی امپورٹنٹ ہے۔ شیر افضل مروت جیسا کراؤڈ پولر، میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ شیر افضل مروت اس ٹائم عمران خان کے بعد پاکستان کے تمام تر سیاستدانوں میں سب سے بڑے کراؤڈ پولر ہے۔ یعنی نواز شریف ہوں، مریم نواز شریف ہوں، بلاول اور آصف زرداری تو خیر کسی کھاتے میں نہیں آتے، لیکن اس ٹائم شیر افضل مروت ایک کراؤڈ پولر بن چکے ہیں۔ لوگ ان کی بات سننا پسند کرتے ہیں، لوگ ان کے کہنے کے اوپر، ان کی کال کے اوپر خیبر پختونخوا میں ورکر کنونشن کے اندر جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ ان کو پسند کرنا شروع ہو چکے ہیں۔ پہلے ان کو کوئی نہیں جانتا تھا، لیکن جب سے انہوں نے عمران خان کی وکالت شروع کی، جب سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کا تحریک انصاف میں ایک نئی جان ڈالی، تب سے لوگوں نے شیر افضل مروت کو پسند کرنا شروع کر دیا۔ شیر افضل مروت کا اس تمام تر ماحول میں باہر آنا بہت ضروری ہے۔ آج کا دن شیر افضل مروت کی رہائی کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ہے۔ کچھ دیر بعد کیا سچویشن بنے گی میں آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔